अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं शाकिर सोलंकी। व्यूअर्स, हरीम शाह की वीडियोस की गूंज पार्लियामेंट तक पहुंच गई है और वफाकी वुज़रा चीख उठे हैं। क्या हुआ है इस पर आज इस मामले पर बात करेंगे। लेकिन इससे पहले दोस्तों से गुजारिश होगी कि जिन दोस्तों ने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि हर आने वाली जो अपडेट है वो आपको मिल सके। और अगर प्रोग्राम अच्छा लगता है तो इसको शेयर भी करें, लाइक भी करें और कमेंट्स भी करें। तो व्यूअर्स, गुज़श्ता रोज़ ये मामला तब आया जब वफाकी वज़ीर बराए साइंस और टेक्नोलॉजी फवाद चौधरी ने नुक्ता एतराज़ पर अपना एहतजाज रिकॉर्ड कराना चाहा और अपनी मुबैना अपने ख़िलाफ़ अपनी जो वीडियोज़ हैं, मुबैना वीडियोज़, उनका ज़िक्र किया। फवाद चौधरी के लिए आपको याद होगा कि मैं बताऊं कि इन्होंने कुछ अर्सा पहले एक एंकर पर्सन समी इब्राहिम को थप्पड़ मारा था तनकीद करने पर, क्योंकि तनकीद पीटीआई से बर्दाश्त नहीं होती। पीटीआई के समझती है कि हम जो कुछ करें वो ठीक है, कोई बंदा हमसे पूछे भी नहीं, कोई तनकीद न करे, कोई सवाल न उठाए और कोई डिस्कस न करे हमारे मामले पर। ये बिल्कुल अपने आप को तनकीद से मुबर्रा समझ रहे होते हैं। तो तनकीद करने पर समी इब्राहिम को इन्होंने थप्पड़ मारा था। अब इन्होंने 2 दिन पहले एक और एंकर पर्सन मुबशर लुकमान को भी कहा जा रहा है कि थप्पड़ मारा है एक शादी की तकरीब में। और उसके बाद फिर इन्होंने आकर ऐवान में गुज़श्ता रोज़ ये मामला उठाया और अपना एहतजाज रिकॉर्ड कराया। कहा कि पहले हमारे लिए टीवी चैनल्स अज़ाब हुआ करते थे, अब हमारे लिए ये यूट्यूब भी दर्द सर बनता जा रहा है। तो एक साहब ने, एक एंकर पर्सन ने, नाम तो नहीं लिया मुबशर लुकमान का, लेकिन इशारा उनकी तरफ ही था कि एक एंकर पर्सन ने अपने यूट्यूब पर कहा है, क्लेम किया है कि 2 वफाकी वुज़रा के मेरे पास पोर्न वीडियोज़ हैं। तो वो तकरीब में मिल गए, एक शादी की तकरीब में। तो मैंने उनसे पूछा कि भाई आपके पास कौन सी हमारी वीडियोज़ हैं पोर्न जो आप क्लेम कर रहे हैं। तो उन्होंने कहा कि वीडियोज़ तो नहीं है, मेरे पास तो नहीं है, लेकिन वो मैंने भी सुना है। और इस तरह की फवाद चौधरी का यही कहना था। और उन्होंने बहरहाल एहतजाज अपना रिकॉर्ड कराया कि पार्लियामेंटेरियंस की इज्जत उछाली जा रही है, सियासतदानों की पगड़ियाँ उछाली जा रही हैं और हम कोई अपनी इज्जत नीलामी के लिए के चौक चौराहों पर रख कर नहीं आए कि जो आए और हमारी पगड़ी उछाले। इसका नोटिस लेना चाहिए, पेमरा को नोटिस लेना चाहिए। पेमरा कोई कार्रवाई नहीं करता इस मामले पर। और पीटीए और जो साइबर क्राइम विंग है उनको भी कार्रवाई करनी चाहिए, नोटिस लेना चाहिए। पार्लियामेंट की या कौमी असम्बली के खुसूसी कमेटी तश्कील दी जाए जो इस मामले को तहकीकात भी करे और कार्रवाई भी रिकमेंड करे। इन्होंने अपोजिशन पर भी जोर दिया कि अपोजिशन का भी ये फ़र्ज़ बनता है कि वो भी हुकूमत के साथ मिलकर इस मामले को हतमी किसी नतीजे पर पहुंचाएं और इस मामले को लाइट न लिया जाए। इसका नोटिस लेना चाहिए अपोजिशन को भी, हुकूमत के साथ मिलकर इसके ख़िलाफ़ कार्रवाई करनी चाहिए। जो सियासतदानों के ख़िलाफ़ जो कुछ हो रहा है, जो उनकी पगड़ियाँ उछाली जा रही हैं, जो जिस पर फिर ख्वाजा आसिफ जो पार्लिमानी लीडर हैं मुस्लिम लीग नून के, वो उठे और उन्होंने फवाद चौधरी को जवाब दिया। बहुत ही महज़ब अंदाज में फवाद चौधरी को जवाब दिया ख्वाजा आसिफ ने। उन्होंने कहा कि भाई ये जो आप शिकायत कर रहे हैं बिल्कुल बजा है आपकी अपनी शिकायत, लेकिन हमें ये भी तो सोचना चाहिए कि हम ऐसा काम क्यों कर रहे होते हैं जिसकी वजह से हमारे ऊपर उंगलियां उठें और हम अपनी इज्जत खुद नीलाम करने के लिए पेश होते हैं, नीलाम करा रहे होते हैं। तो ये फवाद चौधरी को उन्होंने बड़ा ज़बरदस्त जवाब दिया कि आप खुद अपना माल नहीं देख रहे, पार्लियामेंट में क्या कर रहे होते हैं, यहाँ पर जो इज़्ज़तें उछाली जाती हैं अपोजिशन के सियासतदानों की, तो इसका भी तो कभी आप लोगों ने फिक्र नहीं की, कभी नहीं सोचा। आप लोग अपोजिशन को जलील कर रहे होते हैं, यहाँ पर इज़्ज़त उनकी उछाल रहे होते हैं, तजलील कर रहे होते हैं। फिर वो एंकर पर्सन जो है मीडिया में जो है वो डिस्कस हो रहा होता है, तो इसमें मीडिया का या किसी एंकर पर्सन का कोई कसूर नहीं है। कसूर हमारा अपना है कि हम ऐसा काम क्यों कर रहे होते हैं जिससे हमारी पगड़ी उछाली जाए। और एक दूसरे को, पेमरा तो कोई कार्रवाई करता नहीं है। पेमरा किसी इदारे के ख़िलाफ़ कोई बात करे तो उसको तो नोटिस भेज देता है, उसके ख़िलाफ़ तो कार्रवाई करता है, लेकिन
اگر سیاستدانوں کی پگڑی اچھالی جائے تو پیمرا نوٹس نہیں لیتا، کیونکہ حکومتیں جو ہیں وہ پیمرا ٹی وی چینلز کو یا میڈیا کو جس طرح استعمال کر رہے ہوتے ہیں، جو تذلیل کر رہے ہوتے ہیں اپوزیشن کے سیاستدانوں کی، تو حکمران خوش ہو رہے ہوتے ہیں اور پیمرا اسی لیے نوٹس نہیں لے رہا ہوتا۔ جب ہم حکومت میں ہوتے ہیں تو ہم اپوزیشن کے جو ہمارے مخالفین ہوتے ہیں ان کی پگڑی اچھالتے ہیں، ان کو رسوا کر رہے ہوتے ہیں، تذلیل کر رہے ہوتے ہیں ان کی، تو پھر جب ہم اپوزیشن میں آتے ہیں تو ہماری عزت نیلام ہو رہی ہوتی ہے، اور اپوزیشن کو حکومت جو ہے ہمیں ذلیل اور رسوا کر رہی ہوتی ہے۔ تو یہ ہماری اپنی غلطیاں ہیں اور ہمیں اپنی غلطیوں سے سیکھنا چاہیے، نہ کہ کسی اینکر پرسن پر الزام لگانا چاہیے یا کسی ٹی وی چینل پر یا میڈیا پر کوئی الزام لگانا چاہیے۔ بہتر ہے کہ ہم اپنے گریبان میں جھانکیں۔ تو یہ خواجہ آصف کا ان کو لیکچر تھا، لیکن اس پر پھر پی ٹی آئی کے جو وزراء ہیں وہ بھڑک اٹھے۔ زرتاج گل صاحبہ اٹھیں اور بڑا چیخ چیخ کر رونے جیسے انداز میں، بالکل رونے جیسی شکل تھی کہ کہاں ہیں ویڈیو جو ہمارے اوپر الزامات لگائے جا رہے ہیں کہ ویڈیوز ہیں، اگر ہے ثبوت تو سامنے لایا جائے، اگر کوئی ویڈیوز ہیں تو وہ سامنے لائی جائیں، نہیں تو جنہوں نے الزامات لگائے ہیں اور ان کے خلاف کارروائی ہونی چاہیے۔ اور ہم بھی کسی کی مائیں بہنیں ہوتے ہیں اور ہم بھی منتخب ہو کر اسی طرح ہی ووٹ لے کر آ رہے ہوتے ہیں، تو ہماری عزت دوسروں کی عزت ہوتی ہے، کیا ہماری عزت نہیں ہوتی؟ ہم ہنس رہے ہوتے ہیں تو لوگ ڈسکس کر رہے ہوتے ہیں کہ یہ کس طرح ہنس رہی ہے، تو کیا میں لوگوں سے پوچھ کر ہنسوں گی؟ میں کپڑے پہنتی ہوں تو لوگ ڈسکس کر رہے ہوتے ہیں کہ یہ کیسے کپڑے پہن رہی ہے، میں جوتا پہنتی ہوں تو اس پہ لوگ ڈسکس کر رہے ہوتے ہیں کہ یہ جوتا کیسے پہنتی ہے یا کیسا جوتا پہنا ہے، تو کیا میں ہنسوں گی بھی لوگوں سے پوچھ کر؟ اس طرح بڑا چیخی ظاہر رونے جیسا انداز تھا۔ تو اس کے بعد پھر فواد چودھری بھی اٹھے اور فواد چودھری نے بھی پھر انہوں نے کہا کہ خواجہ آصف صاحب جو ہیں وہ سیاسی پولیٹیکل پوائنٹ اسکورنگ کر رہے ہیں، میرا مقصد یہ نہیں تھا، میں نے تو یہ ریکویسٹ کی تھی ایوان کو اور اس طرح کا بات کی ہے، لیکن خواجہ آصف صاحب اس کو پولیٹیسائز کرنا چاہ رہے ہیں اور اس طرح کا۔ پھر بہرحال اس پر اسپیکر قومی اسمبلی نے پھر معاملے کو روکا اور باقی مزید جو ارکان ہیں ان کو بولنے کی اجازت نہیں دی، اور کیونکہ باقی ارکان بھی اس پر بولنا چاہ رہے تھے، لیکن اسپیکر نے تمام ارکان کو یہ ہدایت کی کہ جن کا استحقاق مجروح ہوا ہے وہ تحریک استحقاق لائیں، ایوان میں پیش کریں یا قومی اسمبلی سیکریٹریٹ میں پیش کریں، تو اس پر کارروائی مزید کی جا سکتی ہے۔ تحریک استحقاق جو ہے کمیٹی کو، متعلقہ کمیٹی کو یعنی استحقاق کمیٹی کو بھیجی جا سکتی ہے۔ تو اس طرح انہوں نے ہدایات کی تمام ارکان کو، اور اس طرح معاملہ جو ہے وہ فی الحال ختم کر دیا۔ لیکن بہرحال اپوزیشن کا اپنا جو موقف ہے اس حوالے سے کہ پی ٹی آئی نے جس طرح کی روایات ڈالی ہیں سیاست میں، گالم گلوچ کی روایات، الزام تراشی کی روایات اور دوسروں کو نیچا دکھانے کی روایات، دوسروں کو کرپٹ اور ملک دشمن اور پتہ نہیں کیا کیا اس طرح کا پیش کر کے پیش کیا جاتا ہے مخالفین کو، تو یہی روایات جو بویا ہے وہی کاٹیں گے۔ ظاہر ہے جو بو رہے ہیں پی ٹی آئی کے لوگ اور یہی کاٹیں گے، آگے چل کر پی ٹی آئی کو ہی اس کا صلہ ملنا ہے جو روایات ڈالی جا رہی ہیں۔ تو یہ اپوزیشن کا یہ موقف ہے۔ لیکن بہرحال حریم شاہ کا جو ویڈیوز کا معاملہ ہے وہ پارلیمنٹ میں تو پہنچا ہے، لیکن اب کمیٹی کو اگر یہ آتی ہے تحریک استحقاق، تو تحریک استحقاق پر کمیٹی کیا کارروائی کرے گی؟ حریم شاہ تو ملک میں ہوتی نہیں ہے، وہ تو دبئی میں ہوتی ہیں، تو ان کو کیسے بلایا جائے گا؟ ان سے کیسے پوچھ گچھ کی جائے گی؟ یا ہو سکتا ہے مبشر لقمان سے ہی بلایا جائے اور ان کو جو اینکر پرسن جو الزامات لگا رہے ہیں ان کو ہو سکتا ہے یہ کمیٹی بلائے۔ لیکن بہرحال فواد چودھری صاحب چیخے ہیں اور بالکل رونے جیسی ان کی کیفیت دیکھنے جیسی تھی، ان کا چہرہ دیکھنے جیسا تھا فواد چودھری کا بھی اور زرتاج گل کا بھی، جب وہ اپنے خلاف ویڈیوز کی جو شکایت کر رہے تھے۔ اور مبشر لقمان ظاہر ہے ان کا نام ابھی تک نہیں لیا انہوں نے، لیکن بہرحال انہوں نے اشارہ مبشر لقمان کی طرف ہی تھا
اور اب ویڈیوز کا معاملہ پارلیمنٹ میں آیا ہے، پارلیمنٹ کیا کارروائی کرے گی، یہ آنے والے دنوں میں چیزیں سامنے آئیں گی۔ اگلے پروگرام تک اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔